बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, लाहौर में बैंकिंग जराइम की अदालत ने मालियाती स्कैंडल में मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ और उनके बेटे हमजा शहबाज की अबूरी जमानत में 9 अक्टूबर तक तौसी कर दी। FIA हुकाम ने बताया कि वो अभी चालान दाखिल करने की पोजीशन में नहीं है। शहबाज शरीफ ने अदालत को बताया कि वो किसी शुगर मिल्स का कोई ओहदा नहीं रखते, उन पर लगने वाले इल्ज़ामात झूठे हैं। रिपोर्ट करेंगे शाहिद हुसैन। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ और इनके बेटे हमजा शहबाज की मालियाती स्कैंडल में बैंकिंग जराइम की अदालत में पेशी। FIA के डायरेक्टर डॉक्टर रिजवान 5 कंटेनर्स में शहादतें लेकर पेश हुए। उन्होंने बताया कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की शुगर मिल्स के लिए मुआशी तौर पर कमजोर लोगों के नाम पर अकाउंट्स खोले गए। FIA को 20 मुलाजमीन के 57 अकाउंट्स का पता चला है, जिनमें 15,800 डिपॉजिट्स 10 लाख से ज्यादा रकूम की हैं। जज ने इस्तफसार किया कि तफ्तीश कब तक मुकम्मल होगी। डॉक्टर रिजवान ने बताया कि अभी चालान दाखिल करने की पोजीशन में नहीं, मुल्जिम तफ्तीश में ताउन नहीं कर रहे। शहबाज शरीफ ने अदालत को बताया कि FIA के अफसर झूठ बोल रहे हैं। इनके वकील ने FIA को मुनासिब जवाब भिजवा दिया था। इन्हें FIA के दफ्तर बुलाकर बदतमीजी की जाती रही। इनके सामने दूसरे लोगों को बुलाकर बदतमीजी की गई। ये नैब केस की हूबहू कॉपी है। बतौर वजीर आला इनके इक़दामात से खानदान की शुगर मिल्स को नुकसान पहुंचा। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि वो इन बैंक अफसरों को जानते तक नहीं जिन पर दबाव डालने का इल्जाम लगाया जा रहा है। कैमरामैन बदर मुनीर के साथ शाहिद हुसैन, जियो न्यूज़, लाहौर। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं, इमरान साहब FIA और नैब से अदालतों में झूठ बुलवा रहे हैं। ये तमाम वही झूठे मुकदमात और इल्ज़ामात हैं जिनको बनाने के लिए इमरान खान साहब ने साबिक़ DG FIA पर दबाव डाला था। इमरान साहब के शहबाज शरीफ के खिलाफ ज़ाती बोग़्ज़, हसद और सियासी इंतकाम ने इन मरे हुए मुकदमों को जिंदा रखा हुआ है। मजीद कहा, इमरान साहब ने शहबाज शरीफ के खिलाफ झूठे मुकदमात बनाकर अपनी मरी हुई सियासत को जिंदा रखा हुआ है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि इमरान खान के शहबाज शरीफ के खिलाफ बनाए गए तमाम झूठे मुकदमात के सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के फैसले आ चुके हैं और एक पैसे की कमीशन, किकबैक, करप्शन या खुर्द-बुर्द का भी वजूद नहीं। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल ने इल्ज़ाम लगाया है कि नवाज शरीफ और उनकी बेटी ने मुस्लिम लीग नून के मकामी MPA से मिलकर वैक्सीन लगवाने की जालसाजी की। उन्होंने कहा कि मकसद पाकिस्तान की आलमी सतह पर बदनामी था। नवीद नामी शख्स को वीडियो बनाने वाली बाजी ने जिम्मेदारी दी, ये शहबाज गिल ने इल्ज़ाम लगाया। तर्जुमान नून लीग पंजाब उस्मा बुखारी ने शहबाज गिल की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि तब्दीली के नाम पर मुसल्लत माफिया नवाज शरीफ के नाम पर सियासी दुकान चला रहा है। आपके रिकॉर्ड में रद्द-ओ-बदल हो रहा है तो इसमें नवाज शरीफ और मरियम नवाज का क्या कसूर? अज़मा बुखारी ने सवाल किया कि हुकूमत आपकी, वजीर आपके, इंतजामिया आपकी और असरअंदाज मुस्लिम लीग नून हो रही है। अगर मुस्लिम लीग नून आज भी ताकतवर है तो इनको घर चले जाना चाहिए। अज़मा बुखारी का कहना था कि इमरान खान और उनके वजीर मुशीर काबिल तर्स लोग हैं। इनसे हुकूमत ना चले तो कसूरवार नवाज शरीफ, मईशत तबाह हो जाए तो कसूरवार नवाज शरीफ और कोरोना वैक्सीन चोरी हो जाए तो भी कसूरवार नवाज शरीफ। तर्जुमान PDM हाफिज अब्दुल्ला कहते हैं, इमरान खान कौम को बेवकूफ़ बनाने के लिए कहते हैं, माफियाज काम नहीं करने देते। जब आप और आपकी हुकूमत इतनी बेबस है तो मुस्ताफ़ी होकर घर जाएं। एक बयान में हाफिज अब्दुल्ला का कहना था कि हकीकत यह है कि माफियाज काबीना में बैठे हैं। उन्होंने कहा कि आटा, चीनी, दवाई, पेट्रोल माफियाज की लंबी फहरिस्त है जिसकी सरपरस्ती आप कर रहे हैं। PDM मौलाना फजलुर रहमान की क़यादत में कौम को मौजूद हुकूमत से निजात दिलाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि अगर दुनिया ने तालिबान हुकूमत को तस्लीम न किया तो अफगानिस्तान फिर दहशतगर्दों की पनाहगाह बन जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से वर्चुअल खिताब में वज़ीर आज़म का कहना था कि आलमी बरादरी तालिबान हुकूमत को मुस्तहकम करे, इसमें ही हर एक की जीत होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि नई दिल्ली जम्मू और कश्मीर तनाज़े के मामले पर खुद साख्ता आखिरी हल की तरफ बढ़ रहा है। भारत मकबूजा कश्मीर की मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में बदलना चाहता है। मसले का हतमी हल कश्मीरी अवाम अक़वाम मुत्तहिदा के तहत आज़ाद और गैर जानिबदार राय शुमारी से निकालेंगे। अगर दुनिया ने तालिबान हुकूमत को तस्लीम ना किया तो अफगानिस्तान फिर दहशतगर्दों की पनाहगाह बन जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने खबरदार कर दिया।
اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے ورچوئل خطاب میں وزیر اعظم نے کہا کہ افغانستان میں عدم استحکام اور انسانی بحران کے اثرات پڑوسی ممالک پر بھی پڑیں گے. عالمی برادری طالبان حکومت کو مستحکم کرے، اسی میں ہر ایک کی جیت ہوگی. اعظم نے اقوام متحدہ میں کشمیر کا مقدمہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ نئی دلی جموں و کشمیر تنازع پر خود ساختہ آخری حل کی طرف بڑھ رہا ہے. بھارت مقبوضہ کشمیر کی مسلم اکثریت کو مسلم اقلیت میں بدلنا چاہتا ہے. Sadly, the BJP government has intensified repression in Kashmir. The onus remains on India to create a conducive environment for meaningful and result-oriented engagement with Pakistan. And for that, it must do, number one, reverse its unilateral and illegal measures instituted since 5th August 2019. Secondly, stop its oppression and human rights violations against the people of Kashmir. And three, halt and reverse the demographic changes in the occupied territory. کیا امریکی صدر جو بائیڈن کے خاندان کا تعلق ہندوستان سے ہے؟ یہ سوال جو بائیڈن کے ذہن پر سوار تھا اور مودی بائیڈن ملاقات کے موقع پر بھی انہوں نے بھارتی وزیر اعظم سے پوچھا کہ آیا وہ ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں؟ نریندر مودی کے جواب نے دلچسپ صورتحال پیدا کر دی. کہ صدر بائیڈن نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات کی. بائیڈن نے نریندر مودی سے پوچھا کہ کیا ہم ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں، جس پر نریندر مودی نے عذرائے مذاق کہا کہ جی ہاں. بائیڈن کا کہنا تھا کہ جب وہ 1972 میں رکن کانگریس بنے تھے تو انہیں کسی نے ممبئی سے خط بھیج کر بتایا تھا کہ بائیڈن فیملی کا کوئی شخص ممبئی میں مقیم ہے. بائیڈن نے بتایا کہ انہوں نے بعد میں پتہ کروایا کہ کیپٹن بائیڈن کے نام سے ایک شخص ایسٹ انڈیا ٹی کمپنی میں کیپٹن تھا. ساتھ ہی یہ جملہ بھی کسا کہ ایک آئرش شخص کے لیے ایسا تسلیم کرنا بڑا مشکل کام ہے. طویل تنازعات کے سبب آئرلینڈ سے تعلق رکھنے والوں کے لیے یہ پسندیدہ عمل نہیں کہ وہ یہ سب کے سامنے مان لیں کہ ان کے آباء و اجداد کسی انگلش کمپنی سے منسلک رہے ہیں، جیسا کہ اس معاملے میں ایسٹ انڈیا کمپنی کا تعلق انگلینڈ سے تھا. آئرلینڈ اور انگلینڈ کے درمیان ماضی کے انہی تنازع کے سبب آئرش لوگوں کی بڑی تعداد امریکہ سمیت مختلف ممالک منتقل ہو گئی تھی. خود امریکہ کے صدر جو بائیڈن کا آبائی تعلق بھی آئرلینڈ ہی سے ہے. بائیڈن کے پردادا جیمز فنیگن سن 1850 میں آئرلینڈ سے منتقل ہو گئے تھے. بائیڈن نے بتایا کہ وہ کیپٹن ہندوستان میں ہی رہ گیا تھا اور بھارتی خاتون سے شادی کر لی تھی. بائیڈن نے کہا کہ وہ اس بارے میں مزید پتہ نہیں چلا سکے تھے، اس لیے اس میٹنگ کا مقصد ہی نریندر مودی کا انہیں یہ بتانے میں مدد دینا ہے کہ آخر وہ کیپٹن جارج بائیڈن تھا کون. نریندر مودی نے جواب دیا کہ بائیڈن اس بارے میں پہلے ہی ان سے ذکر کر چکے ہیں، اس لیے انہوں نے کچھ ایسی دستاویز تلاش کی جن سے شجرے کے بارے میں معلوم ہو سکے اور کڑیاں مل سکیں. وہ کچھ دستاویز ساتھ لائے ہیں، شاید یہ بائیڈن کے کام آ سکیں، جس پر بائیڈن اور مودی کے چہروں پر مسکراہٹ پھیل گئی. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے دعویٰ کیا ہے کہ اگلے الیکشن میں تحریک انصاف 2/3 اکثریت سے حکومت بنائے گی. نون لیگ اور پیپلز پارٹی بکھر گئی ہیں، ان کے پاس تو ٹکٹ لینے کے لیے بھی لوگ نہیں ہیں. ایک سوال کے جواب میں فواد چودھری بولے، نواز شریف اور اشرف غنی کی حالت ایک جیسی ہے، دونوں ہی ڈالر لے کر ملک سے باہر ہیں، دونوں کا عوام سے کوئی تعلق نہیں. طے شدہ بات ہے کہ شہباز شریف سے چیئرمین نیب کی تقرری سے متعلق کوئی مشاورت نہیں ہوگی. شہباز شریف ملزم ہیں، ان سے چیئرمین نیب کا پوچھنا ایسا ہی ہے کہ چور سے پوچھا جائے تفتیش کون کرے. انشاءاللہ اگلے جو انتخابات ہیں ان میں تحریک انصاف آپ دیکھیں گے کہ اگلی دفعہ 2/3 اکثریت سے پاکستان میں حکومت بنائے گی. اگلی دفعہ کی جو صورتحال ہے اس میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی مکمل طور پہ بکھر گئی ہے اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے تو ٹکٹ لینے والے لوگ نہیں ہیں. اب اگر ہم شہباز شریف سے پوچھیں کہ اگلا چیئرمین نیب کیا ہونا چاہیے تو یہ تو ایسے ہی ہے کہ ہم جو چور سے پوچھیں کہ آپ کا تفتیشی کون ہوگا، تو یہ تو نہیں ہو سکتا. لہٰذا اب لا منسٹر اور اٹارنی جنرل جو ہے وہ اس پہ کام کر رہے ہیں. یہ طے ہے کہ شہباز شریف صاحب سے ہم کنسلٹیشن نہیں کریں گے نئے چیئرمین نیب کی اپائنٹمنٹ کے لیے. آج نواز شریف اور اشرف غنی ایک جیسی زندگی گزار رہے ہیں. آپ جڑے نہ ہوں مٹی کے ساتھ پھر آپ اس طرح کی زندگی گزارتے ہیں. ایک دبئی میں لیٹا ہوا ہے، ایک لندن میں لیٹا ہوا ہے، دونوں ڈالروں کے بیگ بھر کے باہر چلے گئے ہیں. انگلینڈ نے پاکستان کا دورہ کیوں منسوخ کیا؟ انگلینڈ اینڈ ویلز کرکٹ بورڈ پر دباؤ بڑھنے لگا. سابق کپتان مائیکل ایتھرٹن کا کہنا ہے کہ ای سی بی کو اپنی خاموشی توڑنا ہوگی.
इंग्लिश क्रिकेट टीम ने अक्टूबर में शेड्यूल दौरा पाकिस्तान मंसूख किया तो फौरी तौर पर बरतानवी हुकूमत ने फैसले पर नाराजगी का इजहार किया, लेकिन इंग्लैंड एंड वेल्स क्रिकेट बोर्ड की खामोशी टूट ना सकी। बोर्ड के करता धरता इयन वॉटमोर या टॉम हैरिसन इस वक्त मंजर आम से ही गायब हैं। इंग्लैंड क्रिकेट टीम के साबिक कैप्टन माइकल एथरटन को भी इस बात पर काफी तशवीश है कि आखिर इंग्लिश बोर्ड कुछ बोल क्यों नहीं रहा। माइकल एथरटन भी अपने बोर्ड के खिलाफ बोलने लगे हैं। उनका कहना है कि ECB को अपनी बुज़दिलाना खामोशी तोड़नी होगी। इंग्लिश प्लेयर एसोसिएशन और पाकिस्तान में ब्रिटिश हाई कमीशन को इस फैसले का इल्म ही नहीं था। साथ ही इंग्लैंड की साबिक खवातीन क्रिकेटर्स और चेयरमैन PCB रमीज राजा भी इस फैसले से परेशान है और इसका हल यही है कि पाकिस्तान न जाने के फैसले पर इंग्लैंड एंड वेल्स क्रिकेट बोर्ड अपनी खामोशी तोड़े और हकाइक सामने लाए। गुलकारा ब्रिटनी स्पीयर्स के वालिद की जानिब से बेटी के मंगेतर, करीबी दोस्तों और वकील से बातचीत की निगरानी कराने का इंकशाफ हुआ है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक निजी सिक्योरिटी फर्म ब्लैक बॉक्स के ओहदेदार ने बताया कि ब्रिटनी स्पीयर्स की तकरीबन $6 करोड़ की दौलत को कंट्रोल करने वाले उनके वालिद की निगरानी की वजह ब्रिटनी को नुकसान और बुरे असरात से बचाना था। गुज़श्ता 13 बरस में ब्रिटनी की हर हरकत पर नज़र रखी गई।